अस्सलाम वालेकुम मेरे रात जागने वाले दोस्तों, भाइयों, बहनों, अजीज़ों, कैसे हो। मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट का आपको बहुत बहुत सलाम, बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत मोहब्बत। और ये जो चाय वाली वीडियो है ना, आज मुझे वो लोग फ़ोन करें या मैसेज करें कि कौन कौन से लोग हैं जो मेरे साथ चाय पीते हैं या चाय वाली वीडियो का शदीद इंतज़ार कर रहे होते हैं। तो उनसे काफ़ी दोस्त मेरे साथ राब्ते में हैं। तो मैं अक्सर, आपको पता है कि चाय बना के ज़रा हल्का फुल्का गप इसलिए होती है कि हम सारा दिन टेंस होते हैं। कभी जनाब ये मुफाद चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहे हैं, कभी वो शहबाज गिल की, यार देखो उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहे हैं, फयाजुल हसन चौहान की बातें सुन रहे हैं तो हम कहते हैं कभी रिलैक्स भी हों। तो ये जो है आखिरी मेरी वीडियो होती है ना, वो रिलैक्स होती है। मैं भी रिलैक्स हो जाता हूँ, आप भी रिलैक्स हो जाते हैं। तो वो फिर मुझे बड़ा मज़ा आता है, बहुत मज़ा आता है आपसे गपशप लगाने का ना। तो मैं ख़ुद भी रिलैक्स हो जाता हूँ। इसमें यह है कि ये जो वीडियो बनाता हूँ ना, ये बेड पे बैठ के और ऐसे कभी कभी लेट के, तो मैं ख़ुद भी फिर जो है ना रिलैक्स हो जाता हूँ। और इस वक्त आपको पता है अब ये 1 बजने के करीब टाइम है। तो मेरे घर वाले सारे सो जाते हैं, तो मैं ये चाय भी जो है ना आखिरी ख़ुद बनाता हूँ। तो अक्सर ये वीडियो में बता रहा होता हूँ। तो कल मुझे एक सीनियर फ़ोन आया, आप उसको वालदा कह लें या मुझसे सीनियर थी, कि कहता पुत्र तेनू अपनी बीवी चाह नहीं बना के देंदी तो कहते मेरी नूह नाल गल करा ना, मैं उन्होंने समझावा कि मेरा पुत्र एडा काम करता है तो वो चाह भी नहीं बना के देंदे मैंने कहा नहीं माँ जी, मैंने भी उनको मैंने कहा नहीं माँ जी, वो गल है कि ये अद्धी रात की चाह है, हुण सारे सुते पे ने, तो यह मेरा मैं खुद जाग रहा तो इस वास्ते मैं खुद बनाना तो लोग प्यार मोहब्बत का इजहार भी करते हैं ना सर। अच्छा जी, आज की जो बातें हैं ना वो तो मैंने आपसे की हैं। मैं आपको थोड़ा बहुत ये बता दूं कि ये हमारी जो पाकिस्तान जस्टिस पार्टी है ना, इसके काफ़ी लोग मेंबर बनने चाह रहे हैं। तो कल भी मुझसे पूछ रहे थे, तो मैंने कहा पीजेपी न्यूज़ पे चले जाएं, तो उनको समझ नहीं आ रही थी कि ये क्या है। मैंने कहा चलें इधर ही बता दूं। तो इसका ये है कि पहले तो चाय दिखा दूं ना सर जी, पहले आपको चाय तो दिखा दूं। आज जो चाय है ना, तो अच्छा लोग कलर से पता भी लगा लेते हैं। मुझे मैसेज आते हैं कि सर जी आज तुसी पत्ती थोड़ी पाई सी एक बंदे ने उस दिन फ़ोन किया, कहता जी वो लगता है तुसी बगैर चीनी दे पींदे हो। मैं कहा यार तैनू किस तरह पता लग जाता? कहता जी ताड़े चाह दे कलर तो ही पता लग जाता ये है जी चाय है, ये तैयार है, ये देखें। और ये आपका मग्गा तैयार है पाकिस्तान जस्टिस पार्टी का, ठीक है। और अगर आपको मैं खुश करूं तो आज थोड़ा सा एक और चीज़ भी दिखा दूं कि ये चाय के साथ जो है ना, मैं आज दही भल्ले, ये बल्ले बल्ले दही भल्ले भी थोड़े से खा लूँगा। अच्छा जी, मैं बात कर रहा था आपको कि जस्टिस पार्टी की मेंबरशिप आप कैसे ले सकते हैं। आपको पता ही है पाकिस्तान जस्टिस पार्टी पीजेपी, उसका मैं चेयरमैन हूँ और हमने काफ़ी ओहदे बनाए हुए हैं और बना भी रहे हैं। हमें पूरे पाकिस्तान में नए सदर सेक्रेटरी वगैरह ये रीऑर्गेनाइजेशन हम कर रहे हैं, तंजीम साजी वो कर रहे हैं। तो उसके लिए हमें बंदे चाहिए, पाकिस्तान में भी, पाकिस्तान से बाहर में भी, हर मुल्क के हम जो है ना सदर सेक्रेटरी और ये वो बना रहे हैं। तो इसका तरीका ये है कि हमने इसकी थोड़ी सी फ़ीस भी रखी हुई है। तो तरीका ये है कि आप मुझे अपनी इसी में मोबाइल नंबर जो अक्सर आपको बताता हूँ, आज फिर बताऊँगा, इसमें आपने अपनी तस्वीर भेजनी है, अपना नाम, वालिद का नाम और एड्रेस, पता, ये आपने मुझे भेजना है। तो फिर आपका वो कार्ड बन जाएगा। तो अगर आप लाहौर में हैं तो कोई बात नहीं, आप फ़ीस दें या ना दें कोई बात नहीं। लेकिन जो लाहौर से बाहर है, कराची, सियालकोट, हैदराबाद, कोयटा, उनका क्योंकि हमने कार्ड फिर टीसीएस करवाना होता है तो कोई फिर वो ख़र्चा ज़रूर हो जाता है ना, उनके लिए हमने रखा है 1000 रुपया। तो वो दें, कार्ड भी बना, स्मार्ट कार्ड भी बनाते हैं और फिर वो उनको टीसीएस भी करते हैं।
اور دوسرا جو باہر کے ملکوں کے ہیں جیسے امریکہ، برطانیہ، ساؤتھ افریقہ، آسٹریلیا، کینیڈا، یہ سارے باہر کے ملکوں میں، ان کے لیے پھر ہم نے 2000 رکھا ہے، کیونکہ اس کا جو 1000 سے زیادہ تقریباً وہ یہ جو ان کے ٹی سی ایس وغیرہ کے عمران خان نے قیمتیں بڑھا دی ہیں تو اس میں لگ جاتا ہے نا، وہ جو ڈی ایچ ایل سروس ہے، تو یہ اس میں آپ بن سکتے ہیں، کوئی بھی اس کا ممبر بن سکتا ہے، چاہے وہ بزنس مین ہو، عام تاجر ہو، غریب ہو، امیر ہو، کوئی بھی اس پارٹی کا جو ہے نا آپ ممبر بن سکتے ہیں، پاکستان جسٹس پارٹی کا۔ تو ہمارا آپ کو جیسے آپ نے کل دیکھا کہ کنٹینر وہ جو بنایا ہوا تھا مسلم لیگ نون نے، تو سب سے پہلے تقریر بھی ہماری پاکستان جسٹس پارٹی کی تھی، تو ہمارا سیاسی علاق جو ہے نا میاں نواز شریف صاحب سے ہے، مسلم لیگ نون سے ہے، میں ان سے بڑا پیار بھی کرتا ہوں، وہ بھی بڑی مجھے ہمیشہ وہ دیتے ہیں، حوصلہ دیتے رہتے ہیں، تو ان سے ہمارا سیاسی اتحاد ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ اس کے ممبر بنے، آج میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، آپ پاکستان جسٹس پارٹی کا سمارٹ کارڈ بھی حاصل کریں اور ممبر بھی بنے۔ جو ممبرشپ ہے وہ بالکل فری ہے، خالی جو کہتا ہے میں ممبر بننا ہے وہ فری ہے، لیکن کوئی سمارٹ کارڈ بناتا ہے اے ٹی ایم مشین کی طرح کا تو اس کے لیے یہ میں نے فیس بتائی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو نے جس فون نمبر پہ رابطہ کرنا ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ 0300472572، یہ اس لیے بھی روزانہ فون بتا رہا ہوں کیونکہ 800، 1000، 1200 روز نئے سبسکرائبر ہوتے ہیں تو ان کو نہیں پتہ نا فون وغیرہ کا، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ طریقہ ہے، تو باقی آپ بتائیں کہ کون کون بندہ جو ہے نا وہ چائے پی رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو چائے دیکھتا ہوں، اوئے ہوئے آج تو بڑی کمال دی چائے ہے سر، قسم ہے، وہ جو ڈرائیوروں والی نہیں ہوتی آج کلر دیکھے نا سارے، کلر سے ہی تو اندازہ آپ کر لیتے ہوتے ہیں، بڑا یہ بہت پیاری چائے ہے سر۔ چائے پینے سے نا تھکاوٹ اتر جاتی ہے، آپ کو پتہ ہے بنی گالا میں تو کوئی اور چیز پی جاتی ہے، تو ہم چائے بھی نہ پئیں اب اس وقت بنی گالا میں بھی دور چل رہے ہوں گے، لیکن وہ آپ کو پتہ ہے وہی ہیں دور جس کی کابینہ نے منظوری دی ہے، آپ کو پتہ ہی ہے۔ تو کمنٹس کریں، لائک کریں، شیئر کریں، یہ ضرور کیا کریں، پھر اندازہ ہوتا ہے۔ اور میں 2 بجے تک روزانہ جاگتا ہوں، فرائیڈے اور سیٹرڈے ساری رات جاگتا ہوں، اور کئی لوگ پوچھتے ہیں کہ سر جی آپ اتنے ساری رات جاگتے ہیں، صبح واک کی بھی آپ لگا رہے ہوتے ہیں، تو سوتے کس ٹائم میں نے کہا یار میں امیون ہو گیا ہوں، نیندیں جو ہے نا کرونا اور یہ سارے سیزن میں نا نیندیں اڑ گئی ہیں، اب 3-4 گھنٹے کر کے تو صبح میرے کیس بھی لگے ہوئے ہیں، میں نے ہائی کورٹ میں کیس بھی کرنے ہوتے ہیں، روزانہ لگے ہوتے ہیں کیس، تو آپ کو وہ بھی میں نے بتایا کہ آپ مجھ سے قانونی مشورے بھی کر لیے کریں، میں انشاءاللہ آپ کو اچھے مشورے دیا کروں گا، ٹھیک ہے جی۔ تو امید ہے آپ کو یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوئے گی، تو آئی لو یو، آئی لائک یو، تو آپ بھی اس چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور آج کا یہ پیغام ہے کہ آپ پاکستان جسٹس پارٹی کا سمارٹ کارڈ حاصل کریں اور اس کے ممبر بنیں، ہمیں بہت خوشی ہوگی۔ خدا حافظ۔